नाज़रीन, इमरान खान को पाकिस्तानी सियासत के मंजरनामे से हटाने के लिए PDM में शामिल हर सियासी जमात एड़ी चोटी का जोर लगा रही है, लेकिन खान साहब हैं कि टस से मस नहीं हो रहे। और इतलात ये भी हैं कि अब नून लीग बरह रास्त इस्टेब्लिशमेंट के कांधों पर चढ़कर दोबारा इक़्तिदार में आने के लिए पैगामात भिजवा रही है। उधर नून लीग में एक कुल मुख्तार समझने वाली रहनुमा मरियम नवाज ने नई मिलिट्री क़यादत से बड़ा मुतालबा कर दिया है, और ये वो मुतालबा है जो किसी जमाने में PDM ने रिटायर्ड आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से किया था। वीडियो में आगे चलकर यही बताया जाएगा कि मरियम नवाज ने जनरल आसिम मुनीर से क्या बड़ा मुतालबा कर दिया है। क्या जनरल आसिम मुनीर नून लीग की गिदड़ भभकियों को संजीदा लेंगे? क्या इस्टेब्लिशमेंट भी कप्तान की वजारत उज़्मा पर वापसी चाहते हैं? आर्मी चीफ को अचानक बरतानिया के दौरे पर क्यों जाना पड़ा? क्या आलमी ताकतें भी इमरान खान की बहाली के लिए नई मिलिट्री क़यादत से दरख्वास्त करने लगी है? वीडियो में इन सारे सवालों का जवाब देने के अलावा ये भी बताया जाएगा कि पाकिस्तान ने IMF से एक और खौफनाक मुआहिदा कर लिया। कौन से एक खिलाड़ी मैदान में उतरेंगे? फील्डिंग कैसे सेट करनी है? इमरान खान ने आम इंतखाबात की तैयारियों को हतमी शक्ल दे दी। राना सनाउल्लाह को शेख रशीद को गिरफ्तार करना महंगा पड़ गया। इमरान खान जेल भरो तहरीक शुरू करो, तुम्हारा इलाज मैं करूंगा, जेल जाना बरसों याद रहेगा। राना सनाउल्लाह की भड़कें। नाज़रीन, इंपोर्टर सरकार का आखिरी वक्त शुरू हो गया है। इस्टेब्लिशमेंट ने भी शहबाज सरकार के मामले में हाथ खड़े कर लिए हैं और मजीद किसी भी किस्म की सपोर्ट से इनकार कर दिया है, जबकि दूसरी जानब हुकूमत इलेक्शन से राह फरार इख्तियार करने के लिए हर वो हरबा अपना रही है जिससे आम इंतखाबात की तरफ न जाया जाए। कभी IMF की जानब से खतरनाक शराइत की खबरें सामने आती हैं, तो कभी मुल्क के दिवालिया होने की पेशगोइयां की जा रही हैं। ऐसे में मरियम नवाज ने आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से इमरान खान से मुतालिक बड़ा मुतालबा करके वाज़ेह कर दिया है कि ये इत्तेहादी टोला किस गर्ज से इक़्तिदार में आया था। लेकिन यहाँ गौर तलब सवालात ये हैं कि PDM इलेक्शन के मामले में खान साहब से खौफ ज़दा क्यों है? क्या पंजाब में PDM की निगरान हुकूमत का खात्मा होने वाला है? कप्तान का प्लान D क्या है? मरियम नवाज ने जनरल आसिम मुनीर से क्या मुतालबा कर दिया है? तहलका खेज खबरों ने मुल्क की सियासत में मजीद बहरान पैदा कर दिया। इमरान खान की सियासी मुलाकातों का सिलसिला मजीद तेज हो गया। इमरान खान की मकबूलियत से वफाकी हुकूमत घबरा गई। शहबाज हुकूमत के हथकंडे काम कर गए। इलेक्शन से फरार की हुकूमत की सरतोड़ कोशिशें अब की बार इस्टेब्लिशमेंट ने नाकाम बना दी। जमान पार्क में तहरीक इंसाफ की सियासी सरगर्मियां उरूज पर, खान का रहनुमाओं को बड़ा टास्क। नाज़रीन, पाकिस्तान में जारी तवील सियासी कशमकश और बेयकीनी ने पाकिस्तानी रियासत के वजूद पर सवालिया निशान लगा दिया है। यूं तो पाकिस्तानी सियासत हमेशा से एक जहरीला कुआं ही रही है, लेकिन इमरान खान की आमद के बाद इस जहरीले कुएं में मिठास पैदा हो गई थी जो PDM से बर्दाश्त नहीं हुई। मरियम नवाज ने जनरल आसिम मुनीर से क्या बड़ा मुतालबा कर दिया है और नून लीग का सियासी मुस्तकबिल अब किसके हाथों में है? इस पर बात करने से पहले हम आपको बताते चलें कि IMF ने पाकिस्तान के लिए अब कौन से सख्त शराइत रखती है। इतलात है कि पाकिस्तान और IMF में इख्तलाफात बरकरार है। तफसीलात कुछ यूँ है कि पाकिस्तान और IMF के मबैन पावर सेक्टर सब्सिडीज, पेट्रोलियम डेवलपमेंट लीवी के हदफ और GST के मामले पर इख्तलाफात बरकरार हैं, जिसके बायस तकनीकी सतह के मुज़ाकरात में 2 रोज की तोसी कर दी गई है। ज़राए के मुताबिक IMF की टीम के तकनीकी सतह के मुज़ाकरात जुमा तक शेड्यूल थे, लेकिन बाज़ मामलात पर मजीद गौर के लिए तकनीकी सतह के मुज़ाकरात में तोसी कर दी गई ताकि पॉलिसी सतह के मुज़ाकरात में किसी हतमी नतीजे पर पहुँचा जा सके। IMF टीम ने बिजली पर आयद सब्सिडी मुकम्मल तौर पर खत्म करने, तमाम मसनूआत और अशिया पर GST को 17% से बढ़ाकर 18% करने का मुतालबा किया है। पाकिस्तान और IMF के मबैन बाज़ मामलात पर इत्तेफाक राय नहीं हो सका है। पाकिस्तान ने मालियाती खसारे पर काबू पाने के लिए मुख्तलिफ मुतबादिल तजावीज़ पेश की हैं। IMF ने बरामदी शोबे को बिजली पर दी गई सब्सिडी खत्म करने का भी मुतालबा किया है ताकि बिजली की कीमतों में इजाफे से 952 अरब रुपए की गर्दिशी कर्जे में कमी लाई जा सके। उधर इमरान खान को इनकी तमाम मेहनतों का सिला मिलने वाला है, क्योंकि एक वाहिद खान साहब ही हैं जिन्होंने 13 सियासी जमातों के टोले को सबक सिखाया और मुरूसी सियासत करने वालों को खबरदार किया। और ये बात नून लीग के मरकजी रहनुमा मरियम नवाज को बखूबी समझ आ गई है कि वो किसी तौर भी खान साहब को ना गिरा सकती हैं ना झुका सकती हैं। इसलिए इन्होंने इस बात का इतराफ किया है कि इनकी हुकूमत को नवंबर के बाद इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से सपोर्ट मिली। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मुल्तान में वर्कर कन्वेंशन से खिताब करते हुए मरियम नवाज का कहना था कि जब कमर जावेद बाजवा रिटायर्ड हुए तो इन्होंने लोगों से कहा कि मानते हैं इमरान खान जैसा ब्लंडर हमसे हुआ। कमर जावेद बाजवा के इस ब्लंडर ने पूरे मुल्क में तबाही मचा दी। अब इतराफ काफी नहीं, मुल्क को कौम के माथे पर लगे दाग को धोना पड़ेगा और अपने किए हुए ब्लंडर को मुल्क से बाहर फेंकना होगा। तहरीक इंसाफ के दौर में नवाज शरीफ समेत पूरी जमात को जुल्म और जबर का सामना करना पड़ा। क्या किसी ने राना सनाउल्लाह, मिफ्ताह इस्माइल या एहसन इकबाल को रोते देखा? जो 4 साल कहता रहा कि मैं इन्हें रुलाऊंगा, आज वो खुद बच्चों की तरह रो रहा है। सियासतदान रोता नहीं, मुकाबला करता है, मगर अफसोस के इमरान खान तो सियासतदान है ही नहीं। जो खुद को कुल मुख्तार समझते थे वो अब जान गए हैं कि पाकिस्तान में सिर्फ
عوامی بادشاہتی قائم رہ سکتی ہے، اور یہ بات ہماری نئی ملٹری قیادت کو بھی بخوبی پتا ہے کہ سیاست میں مداخلت کر کے اپنی ہی ساکھ کو خراب کرنا ہوتا ہے۔ اس لیے نئی آرمی چیف نے خود کو سیاست سے دور رکھنے کے لیے پی ڈی ایم کو شٹ اپ کال دے دی ہے اور داخلی اور خارجی معاملات میں مصروف عمل ہو گئے ہیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق آرمی چیف جنرل عاصم منیر برطانوی وزارت دفاع کی دعوت پر سیکورٹی سے متعلق اسٹریٹجی امور پر بات چیت کے لیے انتہائی اہم دورے پر برطانیہ پہنچ گئے۔ ذرائع کے مطابق جنرل عاصم منیر پیر سے برطانیہ کے 5 روزہ سرکاری دورے پر پہنچے ہیں اور اس دورے میں اعلیٰ فوجی کمانڈر بھی ان کے ہمراہ ہیں۔ طالبان عسکری پسند کے بڑھتے ہوئے مسئلے اور جنوبی ایشیائی خطے کے صورتحال کے پیش نظر اس دورے کو انتہائی اہم قرار دیا جا رہا۔ گزشتہ سال نومبر کے آخر میں پاکستان کے طاقتور آرمی چیف کا عہدہ سنبھالنے کے بعد جنرل عاصم منیر کا برطانیہ کا یہ پہلا دورہ ہے اور سیکورٹی ذرائع نے بتایا کہ دونوں ممالک اس دورے کو بہت اہمیت دے رہے ہیں۔ آرمی چیف 5 سے 8 فروری کے درمیان ولٹن پارک میں 5ویں مشترکہ پاک برطانیہ استحکام کانفرنس سے خطاب کریں گے۔ واضح ہے کہ ولٹن پارک ایک ایگزیکٹو ایجنسی ہے جسے یو کے فارن کامن ویلتھ اینڈ ڈیولپمنٹ آفس نے حکومتوں کے درمیان شفاف مکالمے کو فروغ دینے کے لیے بنایا ہے۔ برطانوی آرمی چیف جنرل سر پیٹر سینڈرز کی مشترکہ میزبانی میں منعقد ہونے والی اس کانفرنس کا موضوع جنوبی ایشیا میں علاقہ استحکام، جغرافی سیاست اور دیگر چیلنجز کی واپسی ہے۔ کہ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا کہنا ہے کہ کوئی بھی آئینی کام اس وجہ سے غیر آئینی نہیں ہوتا کہ مقررہ مدت میں نہیں ہوا۔ 90 دن کے بعد ہونے والے الیکشن کے لیے قانون سازی کی ضرورت نہیں۔ اسلام آباد میں صحافیوں سے گفتگو کے دوران ان سے سوال کیا گیا کہ 90 دن بعد صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات ہوئے تو ان کی آئینی حیثیت کیا ہوگی۔ اس پر وفاقی وزیر قانون کا کہنا تھا کہ آئینی کام کے مقررہ مدت میں مکمل نہ ہونے کی مستند وجوہات ہونی چاہیے۔ اعظم نذیر تارڑ کا کہنا تھا کہ 90 روز کے بعد ہونے والے الیکشن کے لیے قانون سازی کی ضرورت نہیں، لیکن متعلقہ اداروں کو الیکشن وقت پر نہ ہونے کی ٹھوس وجہ دینا ہوگی۔ وفاقی وزیر قانون کا کہنا تھا کہ کوئی بھی آئینی کام اس وجہ سے غیر آئینی نہیں ہوتا کہ مقررہ مدت میں نہیں ہوا۔ آئین کے ساتھ ایسا مذاق نہیں ہونے چاہیے۔ آئین میں شک ہے کہ آئینی کام مقررہ مدت میں نہ ہونے کی ٹھوس وجوہات ہونی چاہیے۔ دوسری جانب یہ اطلاعات بھی ہیں کہ عالمی مالیاتی فنڈز نے پاکستان کے 2 پاور پلانٹس اور اسٹیل ملز کی فوری نجکاری کا مطالبہ کر دیا ہے۔ آئی ایم ایف نے اسلام آباد میں جاری مذاکرات کے دوران پاکستان سے نجکاری کا پلان مانگ لیا۔ آئی ایم ایف نے مطالبہ کیا کہ جون تک حویلی، بہادر شاہ اور بلو کی پاور پلانٹس کی نجکاری کی جائے، اسٹیل ملز کی نجکاری فوری کی جائے۔ مذکورہ دونوں پاور پلانٹس پنجاب میں واقع ہیں۔ آئی ایم ایف نے مطالبہ کیا ہے کہ نجکاری کمیشن پاور پلانٹس کی فوری نجکاری کا پلان دے۔ آئی ایم ایف نے نجکاری میں تاخیر پر تشویش کا اظہار کیا۔ نجکاری کا پلان کل تک آئی ایم ایف کے ساتھ فائنل کیا جائے گا۔ ناظرین، ادھر خان صاحب بڑے ہی ٹھنڈے مزاج سے اتحادی ٹولے کی پھرتیوں کو چوپ چاپ دیکھ رہے ہیں۔ میٹنگز زمان پارک میں بھی ہو رہی ہیں، لیکن اطلاعات ہیں کہ خان صاحب سجی دکھا کر کھبی مارنے والے ہیں۔ لیکن پہلے یہاں یہ بتاتے چلیں کہ حکومت کی جانب سے بلائے جانے والی اے پی سی کا کیا بنا۔ اطلاعات ہیں کہ نیشنل ایکشن پلان پر نظر ثانی کے لیے بلائی گئی اے پی سی کی تاریخ تبدیل کر دی گئی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے دہشت گردی کے مسئلے پر بلائے گئے آل پارٹیز کانفرنس 7 کے بجائے 9 فروری جمعرات کو اسلام آباد میں منعقد ہوگی۔ وزیر اطلاعات و نشریات مریم اورنگزیب نے اپنی ٹویٹ میں بتایا کہ اے پی سی میں ملک کی تمام قومی اور سیاسی قیادت کو مدعو کیا گیا۔ اجلاس میں دہشت گردی اور درپیش چیلنجز کے مقابلے کی مشترکہ حکمت عملی مرتب کی جائے گی۔